बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं प्रोफेसर तनवीर सादिक अपने चैनल से आपसे मुखातिब। आज मैं दुनिया के अजीम फलसफियों की बात करूंगा। तीन फलसफी एक लड़ी में परोए हुए। सबसे पहले सुकरात, सुकरात के बाद अफलातून, प्लेटो जिसे कहते हैं, एंड अरिस्टोटल या अरस्तु। ये तीन लगातार फलसफी चले हैं। इनमें कौन अजीम है, कौन अजीम तर और कौन अजीम तरी, ये फैसला करना बड़ा मुश्किल है। एक से बढ़ के एक है और अपने अपने शोबे में या अपने अपने मौजू के एतबार से ये अपने कमाल पर थे। सुकरात गलियों में फिर के लोगों को पढ़ाता था। उसके एक दोस्त ने कहा कि तुम खामखा बच्चों में बैठ जाते हो, बच्चे भी नाराज होते हैं, बाज़ उनके पेरेंट्स बड़े नाराज होते हैं कि तुम उनके बच्चों को खराब कर रहे हो। तो मेरा अखाड़ा है, उसमें बड़े लोग आए होते हैं। जब वो कुश्ती के बाद थक जाते हैं तो बैठे गपशप लगा रहे होते हैं, तो तुम वहाँ आ जाओ, उनसे गपशप लगाओ, बड़ा अच्छा वक्त गुजर जाएगा। चाचे सुकरात वहीं जाना शुरू हो गया। प्लेटो, अफलातून वहीं एक्सरसाइज करता था, पहलवानी करता था। प्लेटो के माने भी पहलवान होता है या भारी जिस्म वाला। तो प्लेटो सुकरात की बातें सुनता था और बड़ा मुतासर था उससे। जब सुकरात ने जहर का प्याला पिया तो ये बड़ा मखमूम हुआ। इसे अपने उस्ताद का मरना जो है ना, वो पसंद नहीं आया। चनाचे इसने सुकरात ने कोई किताब नहीं लिखी, किताबी शक्ल में उसकी कोई चीज़ नहीं थी। जो कुछ उसका किताबी शक्ल में नज़र आता है वो अफलातून ने मरतब किया हुआ है। अफलातून ने अपने उस्ताद की सारी बातें किताबी शक्ल में भी शाया की और फिर खुद जो है ना, उसने बहुत काम किया। अफलातून का ज़्यादातर काम जो है ना, वो सियासियात, इल्मियात और इखलाकियात पर है और इसका मुकम्मल अहाता करता है। दुनिया को सबसे पहले जो सियासी निज़ाम बाकायदा किताबी शक्ल में दिया है वो अफलातून ने दिया। अफलातून ने दुनिया का पहला बंदा है जिसने एक अकेडमी भी कायम की। इसका दोस्त था अकेडमिस। इसने उसे कहा कि मैं क्लासेस शुरू करना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि लोगों को पढ़ाऊँ, लोगों को बताऊँ, लोगों को चीज़ें बहुत सारी जो लोग सुनना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, तो मैं उन्हें बताना और पढ़ाना चाहता हूँ। चनाचे उससे इसने इजाज़त मांगी कि उसके बाग में एक दरख्त के नीचे हम बैठ जाएं। उसके दोस्त ने इजाज़त दे दी और अकेडमिस का बाग जो है उसी हवाले से अकेडमिस से अकेडमिया कहलाया। चनाचे वो अकेडमी एक लफ्ज़ है जो हम पढ़ते हैं, उसका मतलब है ए प्लेस ऑफ लर्निंग। वो वहीं अकेडमिस के नाम से जो वहाँ दर्सगाह बनी, उसका नाम अकेडमी रखा गया और अकेडमी दुनिया में लर्निंग प्लेस के नाम से। अफलातून ने बहुत साल वहाँ पढ़ाया। जब ये 80 साल का था तो इसके शागिर्द की शादी थी। ये रात को वहाँ बैठे रक्शो सरूद की महफिल देख रहे थे। जब रात 2 बजे महफिल बर्खास्त हुई तो लोगों ने अफलातून को उठाना चाहा तो देखा उसकी रूह परवास कर चुकी हुई थी। तो बहरहाल अफलातून ने दुनिया को बहुत कुछ दिया। उसके अफकार जो है वो ऐसे अफकार हैं कि जो रहती दुनिया तक, जब उसकी कब्र पे लोग खड़े थे ना, तो कहते थे इसके अफकार रहती दुनिया तक कायम रहेंगे, जो कुछ ये दे गया। और वाकई आज देख लें 2700 साल वो अफलातून 427 कबल मसीह में पैदा हुआ था और वो 347 कबल मसीह में फौत हुआ। आज तकरीबन 2700 साल 2700 साल गुजर गए हैं, लेकिन उसका इल्म, उसकी सारी बातें आज भी उसी तरह तरोताज़ा हैं। उसने बहुत सी बातें कही, मैं चंद बातें आपके सामने रिपीट करूँगा।
افلاطون کہتا ہے کہ وہ علم جو ہم مجبوری کے تحت حاصل کرتے ہیں دیر پا نہیں ہوتا۔ پھر افلاطون کہتا ہے وہ شخص جو علم حاصل نہیں کرتا اس کی زندگی بڑی ادھوری ہوتی ہے، وہ ادھوری زندگی گزارتا ہے۔ افلاطون کہتا ہے کہ خوبصورتی سے محبت انسانی فطرت کا تقاضا ہے۔ پھر افلاطون کا ارشاد ہے کہ دوسروں کی نکالی میں نیکی کرنے والے معمولی درجے کے ایماندار ہوتے ہیں۔ نکالی میں آپ کو زیادہ نہیں کرنا چاہیے، نیکی جو ہے نا اپنے دل سے کریں، اپنے آپ کریں، کسی کو دیکھ کے کرنا تو کوئی بے معنی سی چیز ہے۔ دلائل پر مبنی علم حقیقی، مستند اور پائیدار ہوتا ہے۔ ایک مثالی زندگی، ایک مثالی معاشرے ہی میں ممکن ہے۔ مثالی مملکت کا حقیقی مقصد عدل اور انصاف لوگوں کو فراہم کرنا ہے۔ نیکی، بلائی، خوبصورتی اور سچائی کی حیثیت غیر ابدی ہوتی ہے۔ تو نیکی، بلائی، خوبصورتی اور سچائی کی حیثیت غیر ابدی ہوتی ہے۔ تعلیم ہی ایک ایسا ذریعہ ہے جس سے کسی ناقص کو نئے سرے سے استوار کیا جا سکتا ہے۔ تعلیم روح کی نشو و نما کا نام ہے۔ جس طرح انسانی جسم کے لیے خوراک ضروری ہے، ویسے ہی روح کی بالیدگی کے لیے تعلیم بہت اہم ہے۔ زندگی کا مقصد عدل کی تکمیل ہے اور اس کا بہترین ذریعہ تعلیم ہے۔ جب تک تعلیم یافتہ لوگ نہیں ہوتے عدل کی تکمیل ممکن نہیں ہوتی۔ تعلیم ہی وہ چیز ہے جس سے بہترین اور نیک انسان پیدا ہو سکتے ہیں۔ اچھی مملکت کے حکمران تعلیم کے ذریعے انصاف کو سمجھ سکتے ہیں، اور جب یہ طبقات انصاف کی روح کو سمجھیں گے تبھی مثالی مملکت کا قیام ممکن ہوگا۔ یہ بڑی خوبصورت بات ایک اس نے کی ہے۔ وہ کہتا ہے ہم شروع ہو جاتے ہیں بچوں کو کہ یہ فلاں کام ہو گیا، بس اللہ کو یہی منظور تھا۔ کہتا ہے جب تک دینیات میں یہ تعلیم نہیں ہونی چاہیے، بچوں کی دینیات میں یہ تعلیم نہیں ہونی چاہیے کہ جو کچھ کرتا ہے وہ اللہ کرتا ہے۔ ان کو بتانا چاہیے کہ خدا صرف اچھی باتیں کرتا ہے، شر کو خدا سے منسوب مت کرو، یہ تو ظلم ہے۔ ان کو نہیں کہنا چاہیے کہ خدا جیسا چاہتا ہے ویسا ہوتا ہے، کسی کو جہنم کے لیے بناتا ہے اور کسی کو جنت کے لیے۔ جب وہ کسی کو تباہ کرنے آتا ہے تو اسے گناہ میں مبتلا کر دیتا ہے۔ اصول یہ ہے کہ خدا کو خیر مطلق کے طور پر پیش کیا جائے۔ خدا کے بارے میں یہ ہونا چاہیے کہ وہ اپنی فطرت نہیں بدلتا۔ خدا میں سب صفات حسنہ کا کمال ہے، اس کو بدلنے کی ضرورت نہیں۔ خدا صداقت متعلقہ ہے اور صداقت ہمیشہ ایک جیسی رہتی ہے، اس میں کوئی تغیر ممکن نہیں۔ پھر وہ کہتا ہے سزا سے مجرم کی نیکی میں اضافہ اور بدی میں کمی ہوتی ہے۔ عدل اعلیٰ ترین نیکی ہے۔ انصاف ایک مقصد ہے اور اس کی تکمیل معاشرے کے لیے ایک فرض کی حیثیت رکھتی ہے۔ انسانی قدروں اور اخلاق کی تعمیر کا تعلق ضمیر سے ہے، اور انسانی ضمیر کو جبر اور سزا کے ذریعے کام پر مجبور نہیں کیا جا سکتا۔ مسرتوں سے ہمکنار ہونے کے لیے ہر شخص کو اس کی اہلیت اور صلاحیت کے مطابق کام کرنا ہوتا ہے۔ کوئی ریاست اس وقت تک ترقی نہیں کر سکتی جب تک حکومت ایسے لوگوں کی نہ ہو جو یہ جانتے ہوں کہ ریاست کی بہتری کے لیے کن چیزوں کی ضرورت ہے۔ افسوس کہ ہم بہت کم ایسے لوگ ہیں جنہیں ریاست کی بہتری کے لیے کیا کرنا ہے پتہ نہیں ہوتا۔
سیاست جن کا سبجیکٹ ہے، جنہیں سیاست میں آنا چاہیے وہ سیاست میں آ نہیں سکتے، اس لیے کہ یہ اب پیسے کا کھیل ہے، اور جو پیسے کے زور پہ آتے ہیں وہ اسے کاروبار بنا کے رکھتے ہیں، پیسے خرچ کرتے ہیں، پیسے بناتے ہیں اور چلے جاتے ہیں۔ دعا کیجئے اللہ تعالیٰ ہمیں بس دے کہ ہم اپنے حالات بہتر کر سکیں۔ اللہ حافظ۔